अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ नीलम असलम। ज़ाहिर जाफ़र से रिलेटेड मैंने आपसे बोला था कि मैं आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करूँगी। वैसे तो उसकी एक्टिविटीज़ पे अब तक हमें कोई भी शक नहीं है कि वो किस तरह की गैर अखलाकी सरगर्मियों में मुलविस था, लेकिन एक डेटिंग ऐप है बम्बल। टिंडर भी लोग इस्तेमाल करते हैं, ये भी एक डेटिंग ऐप है। इस पे भी ये मौजूद था और इस पे जो इसने अपने बारे में एक डिस्क्रिप्शन दी होती है, उसमें वाज़ेह अंदाज में इसने लिखा था कि जो इस्लाम ने हदूद व क़यूद मुकर्रर की हैं उसको क्रॉस ये करने में इससे कोई हर्ज नहीं है, और इस तरह की कुछ इसने अपनी डिमांड्स वहाँ पे लिखी हुई थी, जिसके बाद इसका जो किरदार है वो मज़ीद हमारे सामने क्लियर हो गया है। अब मैं उन लड़कियों से गुजारिश करूँगी, यकीनन इसने वहाँ से बहुत सारी फ्रेंड्स भी बनाई होंगी, वो उन सामने आए, यकीनन इसने उनके साथ बदतमीज़ियाँ भी की होंगी, सब कुछ किया होगा। और अब मुझे इसका किरदार मज़ीद थोड़ा सा मैं किरदार के हवाले से बात करती हूँ, लेकिन बम्बल के बारे में बताऊँ कि ये एक ऑनलाइन डेटिंग एप्लीकेशन है और आई थिंक ये रेगुलेट होती है यूएसए से, और इसमें आप अपनी प्रोफाइल बनाते हैं। जिनको बम्बल का नहीं पता उनको थोड़ा सा मैं बता देती हूँ। और पोटेंशियल मैचेस आप के सामने डिस्प्ले किए जाते हैं, और आपके सामने मैचेस जब आते हैं तो अगर आप स्वाइप करें लेफ़्ट पे तो आप किसी भी कैंडिडेट को रिजेक्ट कर सकते हैं, और इसी तरह से किसी भी कैंडिडेट में अपना इंटरेस्ट शो करने के लिए आपको राइट पे स्वाइप करना पड़ता है। इसमें हेट्रोसेक्सुअल मैचेस भी अवेलेबल हैं। हेट्रोसेक्सुअल को आप जाके गूगल कर लीजिएगा, मैं मज़ीद इसकी डिटेल्स में नहीं जाना चाहती। उसके लिए भी कुछ शराइत रखी गई हैं कि उसमें फ़ीमेल यूज़र्स जो हैं वो ख़ुद कांटेक्ट कर सकती हैं, और जो मर्द हजरात हैं वो पहले कांटेक्ट नहीं कर सकते, और सेम सेक्स मैचेस में कोई भी किसी को भी कांटेक्ट कर सकता है। और बेसिकली इसमें कोई पॉजिटिव काम तो होता नहीं है, वहाँ पे कोई तालीम और तरबियत की तबलीग तो की नहीं जाती। वहाँ पे ये जो सारी हमारी इस्लाम की हमने एथिक्स रखे हुए हैं, इनको लिहाज नहीं इनका रखा जाता, इनको मलहूज़ खातिर नहीं रखा जाता। मैं ख़ुद भी, मुझे इस ऐप का ज़्यादा नहीं पता, जो मुझे रिसर्च में मैंने थोड़ी सी इस पे की है वही बातें आपके सामने रख रही हूँ। और मैं पेरेंट्स के लिए भी एक मौका है, क्योंकि पेरेंट्स को भी हमारे इस तरह की चीज़ें नहीं पता होती, तो आप अपने बच्चों के फ़ोन देखें कि उनके नंबर के ज़रिए से या फेसबुक की जो प्रोफाइल है उसके ज़रिए से वो इस पे साइन अप कर सकते हैं इस डेटिंग ऐप पे। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूँ कि इस पे 55 मिलियन यूज़र्स हैं इनके, जो कि 150 कंट्रीज़ में हैं। खैर, बम्बल के बारे में तो मैंने आपको बताया, और इससे पहले टिंडर की भी बहुत सारी स्टोरीज़ होती हैं जहाँ पे लड़के लड़कियाँ मिलते हैं, और बहुत भयानक किस्म की स्टोरीज़ होती हैं कि अगर लड़कियां मिलने चली जाएं। और आप सोच रहे होंगे कि मैं आपको कोई वेस्ट के किस्से सुना रही हूँ, वेस्ट के किस्से नहीं सुना रही, ऐसा पाकिस्तान में हो रहा है। पाकिस्तान में यंग लड़के जो लड़कियां हैं वो इन ऐप्स को इस्तेमाल कर रहे हैं, और इस ऐप्स के थ्रू भी उनके साथ बहुत बड़े बड़े धोखे हो रहे हैं और बहुत सारी गलत चीज़ें हो रही हैं। एनीवे, अब मैं आती हूँ इस शख्स की तरफ। ये सोचिए कि एक शख्स बाहर से पढ़ा लिखा है, अमरीकी शहरी है, पैसे की कोई कमी नहीं है, और अपनी तरफ से बाल भी लंबे किए हैं, और अपनी तरफ से हीरो भी बनने की कोशिश करता है फिर भी, और आसपास बहुत सारी पार्टीज़ भी कराता है। उन पार्टीज़ में लड़कियां भी आती हैं, और हर तरह की लड़की जो है वो इसकी पार्टी में आती है। लेकिन उसके बाद भी इसकी बेचैनी चेक करें आप कि इसने बम्बल पे भी ऐप बनाई हुई है। कितना ये फ्रस्ट्रेटेड है, कितना ये डेस्परेट इंसान है, कितनी इसके अंदर कोई एहसास महरूमी है या जो भी है। और फिर आपके जहन में अगला सवाल ये आएगा कि इस तरह के किरदार का शख्स, उसको एक स्कार्फ पहनने वाली लड़की नूर क्यों पसंद आई। ये अब ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, उसके ऊपर मैं बात करती हूँ। देखिए, इस तरह के अगर आपके आसपास भी इस तरह के लोग हों जिनके अपने अमाल बहुत ही बदतरीन हों, बदतरीन इंसान हो, लेकिन उनको हमेशा लड़कियां चाहिए होती हैं जो कि नेक हों, परहेज़गार हों, जिनके कोई बॉयफ्रेंड्स ना हों, जो बड़ी अच्छी हों, स्कार्फ लेती हों, नमाज़ पढ़ती हों, ऐसी लड़कियां पसंद आती हैं। और ज़ाहिर जाफ़र भी एग्जैक्टली उन्हीं लड़कों में से एक है कि अपना किरदार उसका इंतहाई गिरा हुआ, और शायद इसी वजह से नूर उसकी ना कभी हो सकती थी ना बनी। नूर के किरदार पे मुझे और भी यकीन हो गया, पुख्ता यकीन, कि वो एक अच्छे किरदार की मालिक थी, एक अच्छी इंसान थी, क्योंकि वो इसकी बन ना सकी। कोशिश भी की, दोस्तों ने मिल के उसको ट्रैप भी करवाया, और इसने भी एक्टिंग की, झांसा देने की कोशिश भी की, अच्छा भी बना। लेकिन नूर को समझ आ गई कि ये अच्छा इंसान नहीं। हाँ, नूर का एक ऐसा दिल ज़रूर था कि वो सबकी हेल्प करना चाहती थी, वो इस बुरे इंसान को अच्छे इंसान में बदलना चाहती थी। ये उसकी गलती कह सकते हैं, क्योंकि अच्छा दिल होना, मैं बार बार कहती हूँ कि इस दौर में अभी चल रहा है, एक बहुत बड़ी गलती है।
آپ کا دل سخت ہونا چاہیے کچھ چیزوں میں، خاص طور پہ لڑکیوں کا. تو یہ جو اسکارف پہننے والی لڑکی اس کو پسند آئی ہے، یہ اس طرح کی منافقت آپ اپنے آس پاس بھی بہت ساری دیکھیں گے. تو میں ان لڑکیوں اور لڑکوں سے بھی اور فیملی سے بھی مخاطب ہوں کہ اس طرح کے جو لڑکے ہیں وہ ہٹ کرتے ہیں، اچھی لڑکیوں کو ڈھونڈتے ہیں کہ جو اس طرح کی بری ایکٹیویٹیز میں ملوث نہ ہوں، کیونکہ ان کو نفرت ہوتی ہے وہ جو کہ اپنے دل میں رکھتے ہیں کہ یہ اتنے نیک کیوں ہیں، یہ اتنے اچھے کیوں ہیں، یہ اتنے فلالیس کیوں ہیں. اس انسیکیورٹی میں، اس حسد میں، اس بغض میں، اس کینہ میں یہ ان لوگوں کے ساتھ تعلق بنانے کی کوشش کرتے ہیں. شروع میں ان کے ساتھ اچھا بنتے ہیں اور پھر آخر میں، کیونکہ آپ اچھے بن نہیں سکتے نا، آپ ہو نہیں اچھے، اپنی اوقات دکھائی دیتے ہیں. 2-3 مہینے میں، 4 مہینے میں، 5 مہینے میں اپنی اوقات دکھا دیتے ہیں یہ لوگ، چاہے جتنے بھی باہر سے پڑھ کے آئیں، باہر کی یونیورسٹیز سے پڑھ کے آ جائیں اور جتنی بھی خوشبو وغیرہ لگا لیں، لیکن جو ان کے اعمال کی بو ہوتی ہے نا وہ پہنچ ہی جاتی ہے. معصوم آپ لوگ یہ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ نور کا اتنا ایکسپوئر تھا، باہر بھی رہی، پھر وہ اس کے چنگل میں کیسے گئی. دیکھیں نور کا اگر آپ لوگوں نے اس کی فیملی دیکھی ہو، اس کے گھر کا ماحول دیکھا ہو تو بڑا مذہبی سا اور بڑا تعلیم یافتہ سا ماحول لگتا ہے اس کے گھر کا. اور بے شک وہ امیر لوگ تھے یا بااثر لوگ تھے، لیکن ان کے گھر کی ایک جو تربیت ہوتی ہے نا وہ ایک مذہبی گھرانہ تھا، ایک اچھا گھرانہ تھا، انسانیت سکھائی جاتی تھی. اس وجہ سے ایسے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوگا، نور کو شاید پتہ بھی نہ ہو کہ یہ بمبل پہ ہے، بہت بعد میں شاید پتہ چلا، اور نور کو ان کی ایکٹیویٹیز کا بھی نہ پتہ ہو، کیونکہ ان لوگوں کو پردہ بڑا اچھا ڈالنا آتا ہے، ایکٹنگ بڑی اچھی کرنی آتی ہے. اور نور جیسی لڑکیاں آپ سمجھتے ہوں گے کہ پڑھی لکھی لڑکیاں ان کو تو سمجھ آ جانی چاہیے، چالاک ہونا چاہیے. نہیں، لڑکیاں آج بھی ہماری میکسیمم اتنی ہی معصوم ہیں، اتنی ہی سیدھی ہیں. وہ جتنی مرضی فیمنسٹ بن جائیں یا جو بھی بن جائیں، اندر سے وہ یہی سوچتی ہیں کہ گھر بسا لیتے ہیں اور ایک اچھی سی فیملی ہو، چھوٹی سی فیملی ہو اور ایک اچھا سا کریئر ہو. دیٹس اٹ. ان کی آج بھی کوئی بہت بڑی بڑی خواہشیں نہیں ہیں. جو بہت کم ایسی لڑکیاں ہوں گی جو کہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں خود بھی انوالو ہوتی ہیں، لیکن میکسیمم ہماری لڑکیاں اتنی آج بھی سادہ ہیں، چاہے وہ باہر سے پڑھی ہوں، چاہے وہ باہر رہی ہوں یا اندر رہی ہوں، کیونکہ گھر کا ماحول اور ماں کی تربیت، ماں باپ کی تربیت بڑی میٹر کرتی ہے ان چیزوں میں. تو اپنے بچوں کو تھوڑا سا اویئرنیس ضرور دیں ان چیزوں کی کہ اس طرح ابھی ہو سکتا ہے. تو یہ میرے پاس ایک نیوز آئی تھی کہ یہ ڈیٹنگ ایپس پہ بھی اتنا پیسہ ہونے کے بعد اور سب کچھ ہونے کے بعد پھر بھی یہ بیچارہ وہاں پہ بھی اس کو جانا پڑ رہا تھا. بیچارہ میں آپ کو اس سینس میں نہیں کہہ رہی ہے کوئی بیچارہ انسان ہے، میں کہہ رہی ہوں کہ کتنا لائک اٹینشن سیکنگ بیہیویئر تھا کہ آس پاس کی لڑکیوں سے بھی دوستی کرنی ہے، پیسے کا زور پہ بھی دوستیاں کرنی ہیں، امریکی شہری ہونے کے دوست پہ بھی دوستیاں کرنی ہیں، اور پھر بھی اس کے اندر کوئی نہ کوئی کسک رہ ہی جاتی تھی، کوئی کمی پیشی رہ جاتی، تو پھر ڈیٹنگ ایپ پہ بھی جا کے لڑکیوں کو پھنسانے کی کوشش کرتا ہے. لائک اس کا 24 گھنٹے کا جو کام تھا، جو اکیلا چھوڑا ہوا تھا اس جانور کو اس کے ماں باپ نے، یہی تھا لڑکیاں اور ڈرگس اور یہ شرابیں، یہ ساری چیزیں، یہ ایکٹیویٹیز تھیں اس کی ٹوٹل. اور شاید اسی ٹیلنٹ کے اوپر اس کے باپ نے، چونکہ اس کے باپ بھی اوبیسلی اب پیرنٹس کو ہی آئیڈیل سمجھتے ہیں بچے، تو انہوں نے ان کو اپنی امپائر کا اس کو بڑا عہدہ دے رکھا تھا انہی ایکٹیویٹیز اور اسی ٹیلنٹ کے اوپر. ملزمہ عصمت ایڈم جی سے سوال ہے کہ کیا آپ اپنی بیٹی کے لیے بھی کبھی ایسا لڑکا چنیں گے؟ آپ یقیناً سوچیں گی کہ وہ ڈرگس نہ لیتا ہو، وہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں نہ ہو. نور بھی کسی کی بیٹی تھی. اگر آپ کو پہلے ہوش نہیں آیا، آپ ابھی نور کے لیے آواز اٹھا دیں، ابھی سچ بول دیں، اور ابھی کوئی اپنے عمل سے یہ ظاہر کر دیں کہ آپ لوگ خدا ترس لوگ ہیں. لیکن ابھی بھی ان لوگوں کو سمجھ آ نہیں رہی. تو یہ انفارمیشن تھی، میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں. پاکستان زندہ باد.